Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What is sil? Sil kya hai? If we notice that everything around us is made of smaller unit or smaller entity, these smaller entity are called basic unit. Jab hum ird gird dekhte hain to hum bahut si cheezon ko dekh sakte hain jo aur ye choti choti ye cheeze jo hai choti choti ikaiyon se bane hote hain jisko hum bunyadi ikai kehte hain jise hum basic unit kehte hain ya bunyadi ikai kehte hain. Similarly, our body is also made of small unit called cell. Isi tarah hamare jism mein andar bhi bahut se smaller unit hote hain jisko hum khaliya kehte hain. They are million in number. ये बहुत ज़्यादा होते हैं. Million and trillion in number होते हैं इंसानों में और अदर जानदारों में. Some organism made of single cell or card unicellular. कुछ जानदार एक खुलिये से बने होते हैं जिसको हम एक खुलिये जानदार कहते हैं. Uni का मतलब है one, single cell. Uni का मतलब है single cell or one. And some are made of many cell which are called multicellular organism. और कुछ बहुत से खुलियों से बने होते हैं जिसको हम कसीर खुलिय कहते हैं. मल्टी का मतलब है मैनी. मल्टी का मतलब है मैनी. एंड यूनिक का मतलब है वन. एंड और हम ये भी कह सकते हैं वी कैन आल्सो से दैट सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. हम ये भी कह सकते हैं कि खुलिया जानदारों के साख और अपाल की इकाई है, बुनियादी इकाई है. Because all the function and living organism perform cell and also they give shape to organism. That is why the cell are called functional and structure unit for living thing. क्योंकि जितने भी काम अपाल जानदारों में होते हैं ये खुलिया करते हैं और ये जानदारों के साख भी बनाते हैं. इसलिए हम इसको जानदारों के अपाल और जिसम साख की इकाई भी कहते हैं. इस वजह से इसे स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल यूनिट कहते हैं फॉर लिविंग थिंग. और वी आर आल्सो कॉल्ड दैट बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लिविंग थिंग्स बिकॉज दे आर बिल्डिंग यूनिट फॉर लिविंग थिंग. फ्रॉम सिल द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन आर मेड दैट वाई दे आर कॉल्ड बिल्डिंग यूनिट. स्टडी ऑफ सिल इज कॉल्ड साइटोलॉजी और सिल बायोलॉजी. मतलब ये कि साइंस के वह शाख या बायोलॉजी के वह शाख जिसमें हम सेल के बारे में स्टडी करते हैं. सेल के बुनियादी चीज़ें जो ऑर्गेनेल होते हैं, सेल के स्ट्रक्चर होते हैं, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं तो इसे हम साइटोलॉजी और सेल बायोलॉजी कहते हैं. साइटो का मतलब है सेल एंड लॉजी का मतलब है स्टडी और नॉलेज. बुनियादी तौर पर सेल तीन पार्ट से बने होते हैं जो आउटर मोस्ट होते हैं. इसे हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं. जो इनर होते हैं सेल मेम्ब्रेन के से उसे साइटोप्लाज्म कहते हैं जिसे प्रोटोप्लाज्म भी कहते हैं. लिविंग पार्ट ऑफ द सेल होते हैं और इससे अंदर जो सेंटर वाले पोर्शन होते हैं इसको हम न्यूक्लियस कहते हैं. न्यूक्लियस या जो है कचरदमुंगा जिसे खपल गैर चापेरा गुरु अखवाते गुरु हर यो सिस चिकम ने दादा वड़ो वड़ो सीजन न जोड़ ले. और दे वड़ो वड़ो सीजन तमंग चिकम ने दी बुनियादी इकाई हो. मतलब दा चिदा सिस द देना जोड़ ले. कमंगा अर्थ गुरु साइल चिकम दे तमंगा उगुरु द हम द क्ले द सेंड द स्लेट द दे लोयम द दी सीजन न जोड़ ले. कमंगा यो बिल्डिंग तव गुरु द यो इमारत तव गुरु द हम द दे दगन जोड़ी द बोलाको ना द सीमटो ना द शगे ना दी सीजन न जोड़वी. नो दग शान चिकम दे जमुन दा बाडी चिकम दा हम द दिस इज न अ दिस वड़े वड़े यूनिटी दी हगरा यो जेशवी दी औ हगे जमुन दा बाडी जोड़ा कले औ हग यूनिट तो ता हग सीजन ता मंगा से अगे ता मंगा खुलिया वे वागे ता मंगा सिल वे दा चिकम दी प जनावर की दा चिकम दी जमुन सा प जोंदी सीजन की चिकम ने प मुख्तलिफ लगा जमुन सा दो किस्म जनावर की देश या बा मल्टीसेलुलर या बा यूनिसेलुलर. द मल्टीसेलुलर मतलब दार है चिपदे के बा जमुन सा मुख्तलिफ मतलब मिनी सेल भी पदे के बाद जमुन सा डेर शे खुली हुई. और द यूनिसेलुलर मतलब दार है चिदा बा जमुन सा सिर्फ सिंगल सेल ही. मतलब दा कम फंक्शन चिदा जानदार के दा गोंड जानदार जिकम ने दा जमुन सा सिंगल सेल ही. और दे दा फंक्शन जिकम ने दा जोड़ में दा सेल नहीं और दा कम फंक्शन जिब की दा बा दा सेल हम पखपला पर पाम कई बल तरफ तक मंगा उगुरु नो दे खलियत जिकम ने दे तमंगा स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट वे द लिविंग थिंग द पारा. नो दा और तमंगा वाले वे दा और तपदे वो जवे चे
خلیه چې کم دا کم کار چې په دې سیل کې دن نه کیږي کم کار چې دا سیل پر بام کوي کم کار چې پر جاندار کې کیږي نو دا سیل کوي او بل دا چې دا کم سټرکچر جوړ نو دا هم د دې سیل په وجه دا مینی سیل رایوزه شي او دا یو سټرکچر جوړ کی نو په دغه وجه دې ته چې کم دا سټرکچر اینڈ فنکشنل یونٹ وای بیا مونږ کم برانچ کې چې دا سیل په باره کې سټڈی کوو چې دا برانچ کم دی دا بایولوجی برانچ وي او په هغه کې مونږ د سیل د پارٹس چکم دی دا سیل دا پارٹ لگا سیل کے دن نظم سے شے دی یا سیل دے سی شے دا دی بارہ کی سٹڈی کونو دی تھمنگا سائٹالوجی ہو سائٹالوجی کم دے دا دی سائٹو ناغستے شے سائٹو مطلب دے سیل خلیہ او لوجی کم دے مطلب دے سٹڈی مطالعہ کا ولیا یا سیس پی جنتل نو دغه تبیا منگا سائٹالوجی ہو یا وردا سیل بایولوجی ہو بیا سیل سٹرکچر جکم نے نو سیل جکم نے دا بنیادی طور زمون سره دری سیزون نه جوړ لے ب بنیادی طور زمون سره د دری سیزون نه جوړ لے د ټولو اخیرنه پورشن جکم نه دی وی دیتا سیل میمبرین وای دیتا سیل میمبرین وای یا ورته پلازما میمبرین وای د دې نه چې بیا کم دن وی هغه تمونګه سایټوپلازم وای هغه تمونګه سایټوپلازم وای او بیا چې پس ورپسې کم وی نو هغه تمونګه نیوکلیس وای مطلب دا چې دا زمون سره سنټرل پورشن او دا په منځ کې ہاں بل دا چې د کم د سیل چې کم لیونگ پورشن دی نو هغې ته مونږ پروټوپلازم ویو د سیل چې کم نیو کم پورشن دی بل هغې ته مونږ سایټوپلازم بل زمان دا شوی چې سیل کم دی دا ڈسکور شوی په 1665 کې چې کم دی نو سیون چې کم سیل چې کم دی دا رابرټ هوک ڈسکور کړی و د په کار سیل کې دا زموږ سره ډیډ سیل و بیا په 1675 کې په 1674 کې آنټن وان لیون هوک چې کم دی هغې په لیونگ ټینک کې چې کم دی په سپایروګایرا کې چې کم دی هغې په بکټیریا او سپایروګایرا کې چې کم دی سیل چې کم دی ډسکور شو نو دغه زموږ سره د لیونگ ټینک دپاره سیل و تھینک یو فار واچنګ فار مور ویډیو سبسکرایب اینڈ لائک شیئر کمنٹ دس چینل